बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज वाज़िया किया है कि मरकज़ को जल्द अज जल्द रियासती दर्जा बहाल करना चाहिए क्योंकि हालात बदलने में वक्त नहीं लगता। उन्होंने मज़ीद क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। क्योंकि जैसे मैंने अपनी तकरीर में कहा, हालात बिगड़ने में टाइम नहीं लगता और हम नहीं चाहेंगे कि यहाँ दोबारा बेगुनाह लोगों की खून जो है वो बहाई जाए। हम पुरअमन तरीके से अपनी बात जो है वो करते रहेंगे। स्टेटहुड हमारे ऊपर कोई एहसान नहीं है। स्टेटहुड मरकजी हुकूमत के तरफ से जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ क्या हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट के साथ वादा है। उन्होंने बार बार सुप्रीम कोर्ट को कहा कि ये 3 स्टेप होंगे, पहले डिलिमिटेशन, फिर इलेक्शन, फिर स्टेटहुड। 2 कदम तो उठा लिए, डिलिमिटेशन भी हुआ, इलेक्शन भी हुए। अब स्टेटहुड का वादा जो है वो पूरा करना है। लोग फिलहाल सब्र से काम ले रहे हैं, लेकिन इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा भी उठाना नहीं चाहिए। जहाँ तक लद्दाख के लोगों की बात है, हमने तो बहुत पहले, यूटी बनने से पहले भी हम उन्हें हमेशा कहते रहे, जनाब होश करना जो आप मांग रहे हो, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी मांग कबूल हो और आपके हालात जो हैं और ज़्यादा बिगड़ जाएं। लेकिन हकीकत ये है, उन्होंने यूटी मांगा, लेकिन यूटी मिलने से उनकी कोई बेहतरी नहीं हुई, उल्टा उनको नुकसान हुआ। ठीक। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और रुकन पार्लिमान आगा रूहुल्लाह मेहदी ने आज चारी शरीफ का दौरा किया। उन्होंने इस मौके पर नामा निगारों से बातचीत भी की, आइए सुनते हैं। लद्दाख वहीं पे जिसका खदशा हमने, जिसका इजहार हमने कहा था कि जब जम्मू कश्मीर की रियासत को बेख्तियार किया गया था, स्टेटस गिराया गया था और तकसीम किया गया था, हमने तब कहा था कि, और आज भी वही बात दोहराते कि ये रियासत के हक में नहीं है, ये डिसएम्पावरमेंट रियासत के हक में नहीं है। तो आज उन लोगों को भी इस बात का इल्म हुआ और इस बात का एहसास हुआ जो शायद उस वक्त खुश थे इन मामला से, रियासत के डिवीजन में खुश थे, रियासत के डिसएम्पावरमेंट में खुश थे, रियासत के स्टेटस को गिराने में खुश थे। तो आज मुझे लगता है कि वो एक तबका जो था, जो उस वक्त शायद खुश था, उनको भी ये इस बात का एहसास हो चुका है कि ये डिसएम्पावरमेंट किसी के हक में नहीं है। अब फैसले जो है वो दिल्ली में लिए जाते हैं, हमसे पूछे बगैर हमारे फैसले किए जाते हैं, और अगर इसके खिलाफ कोई डिसेंट या कोई एहतजाज करता है, पुरअमन एहतजाज करता है या एतराज़ ही करता है, तो उन्हें बंद रखा जाता है। PSA, UAPA ये मामूल बन चुका था कश्मीर में। अब कुछ लोग जो बीजेपी के हक में बात करते थे इन 4-5 सालों से या 10 सालों से, आज वही UAPA और NSA जैसा लॉ जो है उन पे लागू किया गया और उसके तहत उनको गिरफ्तार किया गया। ये बात अब सबके लिए आया होनी चाहिए कि ये रिजीम, बीजेपी की रिजीम नेशनल इंटरेस्ट नहीं देखती, ये पार्टी इंटरेस्ट देखती है। कोई भी शख्स या कोई भी जमात या कोई भी रियासत जब तक इनकी तोती बोले या इनकी बोली बोले, तब तक ये राजी रहते हैं। अगर वही शख्स, चाहे वो किसी भी मजहब से हो, बौद्ध हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, अगर वो बीजेपी की पॉलिसीज के खिलाफ बोले और पुरअमन तरीके से बोले, जमहूरी तरीके से भी क्यों ना बोले, तो इनको ये बीजेपी मुल्क दुश्मन बनाते हैं और उनके ऊपर PSA जैसे, NSA जैसे लॉज का इस्तेमाल करते हैं। यही हकीकत कश्मीरी लोगों की थी, अब यही हकीकत जो है लद्दाख पे भी आया हो रही है, जम्मू पे भी आया हो रही है। और आपके जरिए हम यही बताना चाहेंगे कि लद्दाख की जायज लड़ाई में हम उनके साथ हैं, जो उनके मुतालबे है कि उनको एम्पावर किया जाए, स्टेट का दर्जा बहाल किया जाए, 6 शेड्यूल के साथ साथ 6 शेड्यूल में उनको शामिल किया जाए। अगर उनकी डिमांड वो है तो हम उस डिमांड के साथ है। लद्दाख में जितनी मेरी बात होती है, अक्सर लोग वहाँ पे ये चाहते हैं कि या तो जम्मू कश्मीर के साथ वापस उनको मुंसलिक किया जाए और हमारा स्टेटस वापस बहाल किया जाए प्री 2019 वाला।
تو اگر ان کی وہ ڈیمانڈ ہے ہم اس کے ساتھ بھی ہے. تو یہ ہم سب کی لڑائی ہے, اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. جس کے لیے مجھے لوگوں نے اعتماد دیا, ذمہ داری دی, میں وہی بات کرتا ہوں. اس میں کوئی کنفیوژن ہونا ہی نہیں چاہیے, نہ ہوگا, نہ مجھے ہے نہ لوگوں کو ہے. مجھے ذمہ داری دی گئی ہے کہ 370 کے حوالے سے, ہمارے پروٹیکشنز کے حوالے سے, ہماری آئینی گارنٹیز کے حوالے سے ایک لڑائی لڑی جائے, اور میں اس لڑائی پہ قائم دائم ہوں. اکیلا ہی کیوں نہ پڑھوں, اس لڑائی پہ قائم. الیکشن کا اعلان ہو جائے تو دیکھتے تیاری ابھی شروع. مجھ سے سوال پوچھا گیا تھا جرنلسٹ کے ذریعے, آپ ہی کے فریٹرنیٹی کے ذریعے, کہ اس طرح کا بیان آیا ہے تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. میں نے یہی بات کہی اور آج بھی وہی بات دہراؤں گا آپ کے سوال میں, کہ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. لوگوں نے اعتماد دیا ہے, بہت ساری لڑائیاں جو ہمیں لڑنی ہے, جن باتوں پہ ہمیں یہ اعتماد دیا گیا, جو لڑائی ہے ہماری 370 کے حوالے سے, ریاست کے حوالے سے, آئینی حقوق کے حوالے سے, اس میں سے ایک بہت بڑی لڑائی یا ذمہ داری جو ہمیں دی گئی, ووٹ جب دیا گیا, اس میں یہ بھی تھا کہ ہم بی جے پی کو دور رکھیں. تو اس پہ عمل کرنا ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے, سیاسی ذمہ داری ہے, اس میں کوئی دو رائے. نوہٹا پولیس نے چوری کے ایک معاملے کو حل کر کے ملزم کی گرفتاری عمل میں لا کر اس کے قبضے سے چرائے گئے 12 لاکھ روپے مالیت کے سونے کے زیورات برآمد کر کے ضبط کیے ہیں. پولیس نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ پولیس اسٹیشن نوہٹا کو 21 ستمبر کے روز محمد یوسف راتھر ولد عبدالغفار ساکن وانٹو پورہ روجوری کدل کی طرف سے ایک تحریری شکایت موصول ہوئی, جس میں الزام لگایا گیا کہ اس کی غیر موجودگی میں کچھ نامعلوم افراد اس کے گھر میں گھس گئے اور توڑ پھوڑ کرنے کے بعد لاکھوں روپے مالیت کے سونے کے زیورات چرا لے گئے. انہوں نے کہا کہ پولیس اسٹیشن نوہٹا نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ دفعات کے تحت کیس درج کر کے تحقیقات شروع کی. پولیس کے مطابق تحقیقات کے لیے ایک خصوصی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی گئی اور تکنیکی اور انسانی انٹیلیجنس کی بنیاد پر کئی مشتبہ افراد کو پوچھ گچھ کے لیے طلب کیا گیا. انہوں نے کہا کہ مسلسل تفتیش کے دوران ایک شخص وسیم احمد کلو ولد غلام قادر ساکن چھتبل سری نگر کو مرکزی ملزم کے طور پر شناخت کیا گیا. انہوں نے کہا کہ ملزم کے انکشاف پر پولیس ٹیم نے کامیابی سے تقریباً 12 لاکھ روپے مالیت کے چوری شدہ سونے کے زیورات برآمد کیے اور ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں مزید تحقیقات جاری ہیں تاکہ ممکنہ ملزموں کی شناخت کی جا سکے اور تمام چوری شدہ سامان کو مکمل طور پر برآمد کیا جا سکے. ادھر آئی جی کشمیر وی کے بردی کی سربراہی میں آج سری نگر میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ منعقد ہوئی, جس دوران کشمیر کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. آئی جی کشمیر نے افسران سے تلقین کی کہ سماج دشمن عناصر کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے. وادی کشمیر کی قدیم تہذیب و ثقافت میں اگر کسی چیز کو صدیوں سے خصوصی مقام حاصل رہا ہے تو وہ ہے تانبے کے برتن. چاہے شادی بیاہ کی تقریبات ہوں, روزمرہ کے کھانے پکانے کا معاملہ ہو یا گھروں کی زینت بڑھانے کی بات, کشمیری عوام کی پہلی پسند تانبے کے خوبصورت اور نفیس برتن ہی رہے ہیں. اگرچہ بدلتے زمانے کے ساتھ اسٹیل, الومینیم اور جدید کچن ویئر نے مارکیٹ میں اپنی جگہ بنائی ہے, لیکن اس سب کے باوجود وادی کے عوام میں تانبے کے برتن آج بھی بڑی چاہت اور شوق کے ساتھ استعمال کیے جاتے ہیں. سری نگر کے پائن شہر میں واقع مہاراج گنج مارکیٹ تانبے کے برتنوں کے کاروبار کے حوالے سے نہ صرف کشمیر بلکہ پورے شمالی ہندوستان میں اپنی ایک الگ شناخت رکھتا ہے. یہاں کی گلیوں میں قدم رکھتے ہی تانبے کی چمک دمک اور ہتھوڑے کی آواز کانوں میں رسگول دیتی ہے. یہاں روزانہ سینکڑوں خریدار آتے ہیں, کچھ اپنی روزمرہ کی ضرورت کے لیے تو کچھ شادی بیاہ کی تیاری کے سلسلے میں.